अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बचपन आपकी ज़िंदगी का एक ऐसा सुनहरी वक्त है जो आप कभी भी भूलना नहीं चाहोगे, क्योंकि बचपन वाले दिन कभी बुलाए नहीं जाते और ये बचपन ज़िंदगी में एक ही बार मिलता है और ये बचपन की यादें हमारी ज़िंदगी के साथ जुड़ी रहती हैं। आज अगर हमें बचपन से जुड़ी कोई चीज़ मिल जाए तो हम फिर से एक लम्हे के लिए बचपन में चले जाते हैं। दोस्तों, मैं लेकर आया हूँ बचपन की कुछ ऐसी यादें जिसे देखकर आपकी आंखों में आंसू ज़रूर आ जाएंगे। एक दौर हुआ करता था जब अखबार का ये कोना किसी ख़जाने से कम नहीं हुआ करता था। सबसे पहले हम अखबार के इस हिस्से को बड़ी बेताबी से पढ़ते थे और ये बातें 90 के दौर की हैं। हम में से किन किन लोगों ने ये अखबार का हिस्सा पढ़ा है और इसे काटकर अपनी डायरी में रखे हैं? कमेंट्स करके नीचे ज़रूर बताइएगा। इस फ़ोटो को देखकर कुछ याद आया दोस्तों। ये देखने में तो एक पत्थर का टुकड़ा है, मगर इस पर जब माँ हमारे लिए चटनी बनाती थी तो कितनी मज़ेदार होती थी। अक्सर गर्मियों में हमारे घरों में तंदूर की रोटी और लाल मिर्च की चटनी किसी पत्थर पर बनाई जाती थी, जो खाने में बहुत मज़ेदार होती थी। मगर वक्त बदल गया, फिर इसकी जगह मशीनों ने ले ली। दोस्तों, क्या आपको ये बर्फ़ी याद है जो सिर्फ़ अठन्नी में आती थी और इसको खाने से ना कभी और ना ही नज़ला ज़ुकाम होता था? ये वक्त कभी लौट कर नहीं आता, लेकिन इस वक्त को देखकर हमारी आंखों में आंसू ज़रूर आ जाते हैं। और जो मज़ा इस बर्फ़ वाली कुल्फ़ी को खाकर मिलता था वो आज की महंगी महंगी आइसक्रीमों में भी नहीं आता। इस वक्त ये वाली आइसक्रीम हम गलियों में खाकर इतने खुश होते थे, मगर आज इसे खाने के लिए हम महंगे महंगे रेस्टोरेंट का रुख करते हैं, मगर वहाँ जाकर भी हमारे मुंह लटके होते हैं। याद है दोस्तों, जब दादी अम्मा से पैसे मांगते थे तो वो पैसे अपनी चादर के पल्लू से बांध कर रखती थी, मगर आज पैसे रखने के लिए बस पर्स है, अलमारीज है, मगर इन पैसों में बरकत नहीं है। इन पैसों से कितनी खुशी मिलती थी हमें जो पैसे दादी अम्मा के पल्लू से मिलते थे। वो दौर याद है जब स्कूल में बारिश आती थी तो हम यूं खड़े होकर बारिश का मज़ा लेते थे। ना पढ़ाई की टेंशन होती थी, ना फ्यूचर के सपने होते थे, बस मस्ती और खेल होता था। दोस्तों, ये वाला डॉक्टर याद है जिसको सेट करना हर आदमी के बस की बात नहीं होती थी और ये एंटीने की तार को जोड़ता था। और आजकल की पीढ़ी को क्या पता कि इसको लगाने में हमें कितनी मेहनत करना पड़ती थी। जब एंटीना ठीक करते थे और छत पर खड़े होकर आवाज़ें लगाते थे कि अभी टीवी की स्क्रीन जो साफ नहीं हुई। दोस्तों, याद है ये मिट्टी के कच्चे घर जब शाम को गर्मियों में पानी का छिड़काव होता था और सारी चारपाइयाँ बाहर एक लाइन में लगा दी जाती थी और साथ मिलकर सोते थे और रात को हर चारपाई पर कोई ना कोई कहानी सुनाई जाती थी। मगर फिर इसकी जगह मोबाइल आ गया जिसने हर चारपाई को हर एक से अलग अलग कमरे में बांट दिया। अब चारपाई मिलती है और ना ही पानी का छाव होता है। ऐसे वक्त को देखे पता नहीं कितना अरसा हो गया है जब हर गली के चौक में ऐसे चबूतरे होते थे और सारे गांव के बुजुर्ग वहां पर बैठकर दिल की बातें करते थे, हुक्का पीते थे, अपने अपने दुख सुख बांटते थे। शाम को अपने काम काज से फ्री होकर रात देर तक बैठक लगती थी, मगर मोबाइल ने ये चबूतरे ख़त्म कर दिए। हर जगह अगर 10 आदमी बैठे हों तो हर 10 आदमी के पास मोबाइल ज़रूर होता है और किसी को किसी के लिए फुर्सत ही नहीं है।
دوستو یہ یاد ہے سٹیل والی بیٹری کیونکہ اس دور میں یہ بجلی پر چارج نہیں ہوتی تھی۔ راتوں میں جب پانی لگانا ہوتا تھا تو خاص طور پر اس لائٹ کو استعمال کیا جاتا تھا، اور یہ والی بیل گاڑی جس پر بیٹھ کر ہم اپنے والد کے ساتھ بلا وجہ کھیتوں میں سیر کے لیے جاتے تھے، اور اس پر بیٹھ کر جانا، سیر کرنا، کھیتوں کے خوبصورت نظارے لینا آج بھی ہمیں یاد آتے ہیں۔ اور یہ کچے آم دیکھ کر آپ کے منہ میں پانی آ گیا ہوگا، جیسا کہ آج کے کچے آموں کا موسم بھی چل رہا ہے۔ ان کو توڑتے وقت ایک زہریلا پانی نکلتا تھا جو اکثر ہمارے منہ پر یا بازو پر گر جاتا تھا، جس کی کئی دن تک زخم کا نشان بن جاتا تھا اور گھر والوں سے خوب مار بھی پڑتی تھی۔ دوستو یہ تصویر دیکھ کر آپ کی آنکھوں میں ضرور آنسو آ گئے ہوں گے، جب سڑکوں پر موٹر سائیکل اور کاروں کا رش نہیں ہوتا تھا بلکہ سائیکل اور پیدل چلنے والوں کا رش ہوتا تھا، اور صبح صبح سڑکوں پر سکول کے بچے ایک دوسرے سے سائیکل پر ریس لگاتے تھے اور سکول میں جاتے تھے۔ زندگی کتنی حسین تھی، سڑکوں پر خوشنما خوبصورت منظر دیکھنے کو ملتے تھے۔ اب تو ہر طرف دھوئیں والی گاڑیاں، موٹر سائیکل، رکشے پر کاروں کا دور نظر آتا ہے۔ دوستو اس سلون میں کس نے بال کٹوائے ہیں؟ جب ہم نائی کے گھر جا کر بال کٹواتے تھے، نہ تو وہ کپڑا ڈالتا تھا اور نہ ہی پانی لگاتا تھا، زمین پر بٹھا کر نیچے ہماری کٹنگ شروع کر دیتا تھا۔ ہم کو اپنے بالوں کی کوئی فکر نہیں ہوتی تھی اور نہ ہی ہمیں کسی قسم کے کوئی سٹائل کی ضرورت ہوتی تھی، بس نائی ہمارے سیدھے سادے بال کاٹ دیتا تھا اور ہم اس میں خوش ہو جاتے تھے۔ کتنی سادگی کا دور اور محبتوں کا دور تھا۔ اور دوستو یہ لوہے کا بکسا ہمارے گھر میں سیف الماری کے طور پر استعمال ہوتا تھا۔ اس میں ہمارے گھر کی قیمتی چیزیں، زمین کے کاغذات، سونا، چاندی، سب اسی میں محفوظ کیے جاتے تھے، اور یہ بڑی اہمیت کا حامل سمجھا جاتا تھا۔ مگر پھر وقت بدل گیا، لوگ آ گئے، بینک آ گئے، یہ بکسا آج کسی کونے میں کباڑ کی زینت بنا ہوا ہے۔ لوگ بدل گئے، وقت بدل گیا، نہ وہ لوگ رہے نہ وہ وقت رہا، سب کچھ بدل گیا۔ وقت جب ہمیں اب بھی یاد آتا ہے تو ہمارا دل خون کے آنسو روتا ہے۔ دوستو اگر یہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو اپنے پیاروں کے ساتھ لازمی شیئر کریے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے گا، لائک کریے گا اور دوسروں میں شیئر ضرور کریے گا۔